बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे थोड़ा सा सियासत से हटकर सोशल मीडिया के हवाले से बात करेंगे, और वो बात बहुत ज़रूरी इस वजह से है कि जिस तरह सोशल मीडिया का आजकल गलत इस्तेमाल बेदरेग अंदाज में एक हथियार के तौर पर जो झूठी खबरें, फेक न्यूज़, फॉल्स न्यूज़, बेबुनियाद लगव वो फैलाई जाती हैं, उसको कैसे रोका जा सकता है, और जो फिर डिजिटल मीडिया राइट्स हैं उनको कैसे सिक्योर किया जा सकता है। इस हवाले से 2016 में जब मुस्लिम लीग नून की उस वक़्त भी हुकूमत थी, तो उन्होंने पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट, ठीक है जी, वो इंसदाद क्राइम, जो इलेक्ट्रॉनिक क्राइम है उसका एक कानून जिसको पीका का नाम दिया गया था, ठीक है जी, तो वो मुतारफ़ कराया था। उसका बड़ा गलत इस्तेमाल हुआ, ख़ास तौर पर पीटीआई के दौर में बहुत से लोगों को, सहाफ़ियों को ख़ास तौर पर इस कानून के तहत एफआईए वाले पकड़ते रहे, आज तक पकड़ रहे हैं कि बस बनाए अदालत के इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के बावजूद सहाफ़ियों की या सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की इस पीका के तहत गिरफ्तारियां जो हैं वो जारी हैं। लेकिन हम उम्मीद ये करते हैं कि जो इसके ऊपर एक नया अब कानून हुकूमत ला रही है, जिसका एक आर्डर जो है वो जारी हुआ, या ऑर्डिनेंस कह ले उसको, अब ये पार्लियामेंट में लेकर जाएंगे। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट जो है उसका तरमीमी बिल है, वो लेकर ये हुकूमत जा रही है। अभी भी नून लीग की हुकूमत है। उसका जो बुनियादी मकसद है उसमें एक बढ़ेगी डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी, यानी कि जो सोशल मीडिया लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, मेरे समेत आप समेत, उनके जो राइट्स हैं उनके हकूक़ का भी तहफ़्फ़ुज़ हो, और फिर जो फाल्स, बेबुनियाद लगव प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई जाती है उसका भी खात्मा हो, और उसमें जो लोग फिर मुलव्वस हों उनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो की जा सके। क्योंकि ये जायज़ा रिपोर्ट्स हैं, सर्वे रिपोर्ट्स हैं कि हर दूसरा जो पाकिस्तानी है वो साइबर फ्रॉड का, साइबर बुलिंग, सोशल मीडिया स्कैंडल्स का निशाना बन रहा है। और हर गुजरते दिन के साथ साथ जो ऑनलाइन इंटरनेट का माहौल है, एनवायरनमेंट, वो भी एक संगीन और ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर रहा है। तो जिस तरह मैंने कहा कि जब ये 2016 में ये लाया गया कानून नवाज शरीफ के उस वक़्त के दौर में, तो इसका बुनियादी मकसद यही था कि जो इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स है उसकी रोकथाम हो सके। लेकिन ये अपने मकासद जो है वो हासिल नहीं कर सका जो इसके मतलूबा मकासद थे। तो अभी नून लीग की ही हुकूमत है, तो उन्होंने इसके अंदर तरमीम कर दी, ताकि ये जो सोशल मीडिया के ऊपर झूठ है, फ्रॉड है, बेबुनियाद जालसाजी पर मबनी जो प्रोपेगेंडा होता है, जो मुहिमों की मुहिम चलाई जाती है, ट्रोलिंग की जाती है सियासी शख्सियात की, इदारों की शख्सियात की, आपके रियासत के इदारे, रियासती शख्सियात की, फ़ौज की, सदर, जो मर्ज़ी कह रहे हैं, और इसमें जो पेश है मखसूस सियासी जमात, वो आपको पता ही है, और वो भी धड़ल्ले से इस सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अभी ये जो लेकर आ रहे हैं बुनियादी तौर पर डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी, मकसद इसका ये है कि जो इन संगीन मसाइल का सामना है वो भी ख़त्म हो, और वन विंडो सहूलत दस्तियाब हो। सिर्फ पीटीए से ये चीज़ें नहीं संभल रही। उसकी वजह है कि उसके पास टेलीकॉम सेक्टर के ही बड़े जो है वो मसाइल है। वो सिर्फ पीटीए इन चीज़ों को जो है वो हल नहीं कर सकता। तो फिर वजारत इत्तलात व नशरियात के अंडर ये एक डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाई जा रही है, जिसका सरबराह ग्रेड 21 का एक ऑफिसर या डीजी होगा, डायरेक्टर्स होंगे, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर, वो तो सारे चले वो कर लेंगे। और इसको इस जो अब वो ये इसका सबसे बड़ा अब ये होगा कि ये जो साइबर क्राइम्स विंग है जो एफआईए के तहत काम करता था, अब वो एफआईए के तहत काम नहीं करेगा।
اس کو بھی اسی جو اتھارٹی ہے اس کے ماتحت کر دیا یا کیا جا رہا ہے، کیونکہ ابھی قانون بننا ہے، کیا جا رہا ہے، کیونکہ ایف آئی اے نے اس کا غلط استعمال کیا۔ بہت سے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، صحافی، اینکرز وہ اسی قانون کے نام پر عدالتی احکامات کے باوجود گرفتار کر لیے گئے، اٹھا لیے گئے۔ ابھی یہ حکومت کا اور اداروں کا ایک مشترکہ یہ عزم ہے، یہ جو اتھارٹی ہوگی اس کا بنیادی مقصد جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر ایک بہتر ماحول دینا لوگوں کو، اور اس میں تمام جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کو بلا امتیاز سہولیات کی فراہمی بھی اس کے بھی شامل ہوگا۔ جو مشکلات درپیش ہوتی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، ان مشکلات کا ازالہ کرنے کے لیے بھی یہ اتھارٹی جو ہے وہ اپنا کام کرے گی۔ عالمی جو پریکٹس ہے، انٹرنیشنل پریکٹس، اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ قانون جو ہے وہ لایا جا رہا ہے۔ خاص طور پر جو یورپین یونین کا ڈیجیٹل سروس اینڈ مارکیٹنگ ایکٹ ہے اس کو کاپی کیا گیا ہے، اس کو سامنے رکھا گیا ہے، اور اس کے مطابق یہ قانون جو ہے وہ بنایا گیا، جس کے جو قواعد و ضوابط ہیں، جب وہ وفاقی حکومت اس کے قواعد و ضوابط جو ہے وہ خود بنائے گی، وہ خود اس کو حکومت کو جو ہے اس کا اختیار ہوگا کہ وہ اس کے قواعد و ضوابط جو ہیں وہ بنا سکیں، اور پھر اس کی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر تمام جو ادارہ جات ہوں گے وہاں پہ اس کی تشہیر جو ہے وہ ہوگی۔ بنیادی مقصد یہی ہے کیونکہ دیکھیے کہ سوشل میڈیا کے غلط استعمال کی وجہ سے یا غلط الزامات کی وجہ سے کئی گھر کے گھر اجڑ گئے، اموات ہوئیں، سکینڈلز بن گئے جو بعد میں پتہ چلا وہ بے بنیاد تھے۔ وہ آج کل تو ایک نیا وہ آ گیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اور وہ فیک، ڈیپ فیک، وہ عجیب و غریب قسم کی چیزیں آ گئی ہیں جی۔ تو وہ کسی کی منہ کے اوپر کسی کا جسم لگا دیتے ہیں، کسی کے جسم کے اوپر کسی کا منہ لگا لیتے ہیں، اور پھر وہ جو نازیبا ویڈیوز بن جاتی ہیں جی۔ تو وہ یہ سلسلہ رکنا چاہیے، اور جس کا مرضی وہ منہ لگا کر اس کو کبھی آرمی چیف بنا دیتے ہیں، کبھی نواز شریف بنا دیتے ہیں، کبھی زرداری بنا دیتے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، اور وہ چل رہا ہے دھڑلے سے، لوگ اس کو اصل مانتے ہیں۔ کیا کریں، کہتے جی آ گیا جی سوشل میڈیا پہ ٹھیک ہی ہوگا۔ تو یہ جو اتھارٹی ہے، جس طرح اس کا نام ہے کہ یہ جو ہے وہ ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن، یعنی کہ جو ڈیجیٹل میڈیا استعمال کرتے ہیں، آج کل دور ہے مزید تیزی سے، ان کے جو صارفین ہیں یا جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے حقوق کا تحفظ کیا جا سکے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ یہ جو دو نمبر خبریں ہیں، جعل سازی ہے، پروپیگنڈا ہے، مہم چلائی جاتی ہے، اس کا بھی خاتمہ ہو، یہ ضروری ہے۔ تو پھر حکومت کو اور متعلقہ اداروں کو اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ اس کا غلط استعمال نہ ہو، یہ کسی کی ذاتی اور سیاسی انتقام کے لیے استعمال نہ ہو۔ ہاں کسی نے غلطی کی، کوئی بلنڈر کرتا ہے، کوئی کسی کی پگڑی اچھالتا ہے، اس کو آپ قانون کے دائرے میں لا کر اور قانون کے مطابق شواہد کی روشنی میں اس کو آپ سزا دیں، بالکل۔ لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو اس کا وہ ویلاگ پسند نہیں ہے، اس کی خبر پسند نہیں ہے، اس کے وہ تجزیہ پسند نہیں ہے، اس کی وہ پروگرام پسند نہیں ہے، تو وہ جناب آپ نے وہ اس کے اوپر شروع کر دیا۔ تو وہ اس کا تو باقاعدہ ایک پروسیجر جو ہے وہ جب تک طے ہونا ضروری ہے، تاکہ سب کے جو مفادات ہیں اس کا تحفظ ہو۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔